बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ शबान की आखिरी जुमेरात और जुम्मा के दिन का अल्लाह के दो नामों का खास अमल, खास वजीफा शेयर करूंगी। ये वजीफा आपने शबान की आखिरी जुमेरात और जुम्मा के दिन किस तरीके से करना है और किस वक्त करना है, ये आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस अमल को आपने बिलखसूस जुमेरात और जुम्मा के दिन करना है, क्योंकि ये दोनों दिन बड़े ही अफजल दिन है। अगर अफजल वाले दिन ये अफजल वजीफा कर लिया जाए तो उसकी फजीलतें बरकत बढ़ जाती हैं। तो इसी तरह ये अफजल दिन अफजल महीनों में आ चुके हैं, तो अगर इन दिनों में, इन महीनों में ये अमल किया जाए तो इसके फजाइल और ज्यादा बढ़ जाते हैं, इसकी बरकत और ज्यादा बढ़ जाती हैं। और जब फजाइल और बरकत बढ़ जाएं तो आप अल्लाह से एक गुना मांगेंगे तो अल्लाह की जात आपको 10 गुना ज्यादा अता करेगी। इतना ज्यादा अजर सवाब है इन दो दिनों का, जुमेरात और जुम्मा का दिन, क्योंकि ये दोनों दिन खास महीने में आ चुके हैं, शबान के आखिरी दिनों में आ चुके हैं। तो इन दो दिनों की इतनी फजीलत, इतनी बरकत है। और जब ये खास महीनों में, खास घड़ियों में अगर ये आप अमल, ये वजीफा करेंगे तो इनकी फजीलत और ज्यादा बढ़ जाएगी। तो इन दो दिनों में अल्लाह की रहमतों और बरकतों से मालामाल हो। आपने जुमेरात और जुम्मा के दिन किसी भी वक्त या किसी भी नमाज के बाद ये अमल करना है। बेहतर तो ये है कि आप इस अमल को नमाज असर के बाद या फिर नमाज इशा के बाद करें, ये आपकी अपनी मर्जी है। जब आपके पास इन दो औकात में से कोई खास वक्त हो तो इस वक्त आप ये अमल कर सकते हैं। अगर इस दौरान भी आपके पास वक्त नहीं तो आप इस अमल को चलते फिरते, उठते बैठते भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह की ज़ात आपको मालामाल फरमा देगी। अब जो अमल, जो वजीफा आपको बताने जा रही हूँ वो अल्लाह के दो खूबसूरत सिफाती नाम या वहाबू या फत्ताहू के हैं। या वहाबू अल्लाह ताला का सिफाती नाम है, जिसकी अब मैं मुख्तसर सी फजीलत बरकत शेयर करने जा रही हूँ। या वहाबू बख्शने और अता करने वाला, यानी कि ऐसी बख्शिश और अता कि जिसके पीछे कोई गर्ज न हो। अल्लाह ताला अपने बंदों को बगैर किसी गर्ज से अता करता है, इसलिए बजा तौर पर सिर्फ हकीकतन या वहाबू कहलाने का वही हकदार है। इस इसम मुबारक से अपनी जान माल को बंदा अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए बेदरेख खर्च करे और बगैर किसी मफाद और लालच के अल्लाह के बंदों की मदद करे, तो जो ऐसा करेगा अल्लाह ताला उसे बेहिसाब रिज़्क अता फरमाएगा और उसे कभी मुहताज ना होने देगा। उलमा कराम ने फरमाया कि जो शख्स फुकर और फाका में मुब्तला हो तो उसे चाहिए कि चाशत की नमाज के आखिरी सजदे में 40 मरतबा या वहाब पढ़े। और अगर इस अमल की पाबंदी किसी ने 40 दिन तक कर ली तो अल्लाह ताला इसके फुकर फाका को दूर कर देगा। अकाबरीन ने फरमाया कि जो शख्स सुबह की नमाज के बाद या वहाबू को 300 मरतबा इसका विर्द करे, अव्वल और आखिर दरूद पाक को पढ़े, तो अल्लाह ताला इस पर रिज़्क के दरवाजे को कुशादा कर देगा और उसे इतना अता करेगा कि उससे समेटा ना जाएगा। इसी तरह बुजुर्गों ने फरमाया, अगर कोई शख्स निस्फ शब के बाद अपने घर के सहन में खड़े होकर 300 मरतबा या वहाबू पढ़ेगा तो चंद दिनों में इसकी गुर्बत दूर हो जाएगी। अगर कोई शख्स दिन में 10 बजे वुजू करके किबला रुख खड़े होकर 3 तस्बीह या वहाबू की पढ़े तो कुछ ही दिनों में इसकी माली मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। इसी तरह अकाबरीन का मामूल था कि जब इन्हें कोई हाजत दरपेश होती तो आधी रात के बाद वुजू करके 3 सजदे करते, फिर हाथ उठाकर 100 मरतबा या वहाबू पढ़ा करते और 3 रोज के अमल करने से उनकी हाजत पूरी हो जाती। आज भी जो साहिबे ईमान अपने बुजुर्गों की तकलीद ईमान और यकीन के साथ करेगा तो इंशाअल्लाह नफा ही पाएगा। तो मेरी बहनों, अगर आप किसी भी
تنگی کا شکار ہیں تو اللہ کے اس نام کو پڑھ کر اللہ سے دعا مانگے، انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گی جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ میری بہنوں، اللہ کا دوسرا صفاتی نام یا فتاح کی بڑی فضیلت اور برکات ہے جو اب آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ یا فتاح بھی اللہ کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے جس کے معنی کھولنے والا، یعنی کہ جو مشکلات کو کھول دیتا ہے۔ فتاح وہی ہے جو دل کو حق کے لیے کھول دے، یا فتاح وہی ہے جو زبان پر علوم کو جاری فرما دے، جو حق اور باطل کے درمیان فیصلہ فرماتا ہے، جو صادقین کے صدق کو ظاہر کرتا ہے، کاذبین کی اصلیت سب پر کھول دیتا ہے، جو اہل ایمان کو اس ذاتی مقدس سے کشائش ظاہری اور باطنی کی امید رکھنی چاہیے۔ تو میری بہنوں، اللہ فرماتا ہے کہ اللہ اپنی جتنی رحمت لوگوں کے لیے کھول دے اسے کوئی بند کرنے والا نہیں، جس کے لیے بند کر دے بس اس کے بعد اس کو کوئی جاری کرنے والا نہیں، اور وہی غالب حکمت والا ہے۔ باہا والا سورۃ فاطر۔ تو میری بہنوں، یہ تھی اللہ کے ناموں کی فضیلت برکات جو آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اب آپ کے ساتھ اللہ کے انہی دو ناموں کا یا وہاب یا فتاح، ان دو ناموں کا خاص عمل کرنے کا طریقہ کار شیئر کروں گی کہ آپ نے شعبان کی آخری جمعرات اور جمعہ کے دن اللہ کے ان دو ناموں یا وہاب یا فتاح یا وہاب یا فتاح اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور اگر آپ نماز عصر کے بعد یہ عمل کریں گے تو آپ نے جائے نماز پر بیٹھے ہی 100 مرتبہ اللہ کے ان دو ناموں کو یا وہاب یا فتاح ان دو ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے اور اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ اور اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو نماز عشاء کے بعد کریں گے تو پھر آپ نے سجدے کی حالت میں جا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ آپ کی تمام تر تنگ دستیوں کو ختم فرما دے گا اور آپ کی رزق میں بے حساب اضافہ فرمائے گا، کبھی بھی آپ کو کسی کا محتاج نہ ہونے دے گا، آپ کے فقر اور فاقہ کو دور کرے گا اور آپ پر رزق کے بند دروازے کھول دے گا، اور اتنا آپ کو عطا کرے گا کہ آپ سے سمیٹنا مشکل ہو جائے گا۔ چند دنوں میں ہی آپ کے گھر سے غربت جاتی رہے گی اور اللہ کی ذات آپ کو آپ کی ہر کام میں کامیابی عطا فرمائے گی۔ تو یہ جمعرات اور جمعہ کے دن اللہ کے دو ناموں کا خاص عمل ہے اور دو طریقہ کار سے عمل ہے۔ آپ کو جمعرات اور جمعہ کے دن جس وقت مناسب وقت ملے آپ اللہ کے ان دو ناموں کو پڑھ کر اللہ سے دعا مانگے، انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گی جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ تو میری بہنوں اور بھائیوں، آپ کو آج کی یہ ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔